मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोश जज्बे से मनाई जा रही है। छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद अदा कर दी गई। लाहौर में बादशाही मस्जिद, दाता दरबार, मीनार पाकिस्तान ग्राउंड और बाग जिना में बड़े इज्तिमात। कराची में सबसे पहले सबील वाली मस्जिद में नमाज पढ़ाई गई। फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में बड़ा इज्तिमा, लोगों की बड़ी तादाद शरीक। पेशावर, सक्खर, हैदराबाद में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने DI खान में नमाज पढ़ी। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की जा रही हैं। एक्सप्रेस मीडिया ग्रुप की जानिब से अहले वतन को ईद की ढेरों खुशियां मुबारक। मुस्लिम लीग नून के सदर और साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जाती उम्रा में नमाज ईद अदा की। अहले खाना और कारकुन भी नमाज ईद में शरीक हुए। नमाज के बाद नवाज शरीफ कारकुनों में घुल मिल गए, ईद के मुबारकबाद दी। साबिक वज़ीर आज़म ने वालिदैन, अहलिया और भाई अब्बास शरीफ की कब्रों पर हाजिरी दी। कब्रों पर फूल चढ़ाए और फातिह खानी की। मरियम नवाज भी जाती उम्रा में मौजूद। नवाज शरीफ के हमरा दादा दादी, वालिदा और चचा की कब्रों पर हाजिरी, फूल चढ़ाए, फातिह खानी की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन में नमाज ईद अदा की। साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज और दीगर ने भी शिरकत की। हमें इस ईद पे जो भी पाकिस्तान में अफसोसनाक दहशतगर्दी के नतीजे में जो लोग शहीद हुए हैं, बलूचिस्तान में जो अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, उसमें ट्रेन हादसा, बसों में उतार कर चुन चुन कर उनको शहीद किया गया। जिस तरीके से हमारे फोर्सेस के जवान जिन्होंने वतन अजीज़ के लिए शहादत नोश की है, उनके लवाहिकीन के साथ भी हम अपनी हमदर्दी का इजहार करते हैं और हम समझते हैं कि हम सब ने मिलकर पाकिस्तान के लिए मिलकर कोशिश करनी है। मरते दम तक दरियाए सिंध पर नहरें नहीं बनने देंगे। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन की चंदजाम में गुफ्तगू। कहा, ईद के मौके पर तमाम पाकिस्तानी अपने इख्तिलाफात भुला दें, हमें मिलकर पाकिस्तान को मजबूत बनाना है। दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़यात पेश आए, बेगुनाह लोगों को बसों से उतार कर शहीद किया गया। पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस का मिलकर मुकाबला करना होगा। अफवाज, सिक्योरिटी इदारों के जवान वतन के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने इस माहे रमजानुल मुबारक का पूरा महीना हमें अवामुल नास की खिदमत के लिए अल्लाह ताला ने मामूर रखा और उसके साथ साथ रोजगार इनामात का सिलसिला रोजाना की बुनियाद पर अवामुल नास के लिए रोजाना एक रेजिडेंशियल प्लॉट, उम्रे के टिकट और दीगर इनामात और ईदी के साथ साथ हमने लोगों को इस बात का एतमाद दिलाया कि ये वो गवर्नर हाउस नहीं है, यहाँ वो मकीन नहीं बैठा जिसके वजीर आजम ने बहुत दावे किए थे लेकिन वो एक भी पूरा ना कर सका। अल्लाह ताला ने पूरा रमजान अवाम की खिदमत पर मामूर रखा। 10 लाख अफराद को अफ्तारी कराई गई। रोज एक प्लॉट, उम्रे का टिकट और दीगर इनामात तकसीम किए। गवर्नर सिंध कामरान टसोरी का कहना है, खालिद महबूब सिद्दीकी का नामजद करदा गवर्नर हूँ। फारूक सत्तार समेत पूरी पार्टी का एतमाद हासिल है। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म की ईद उल फितर पर कौम को मुबारकबाद। आसिफ जरदारी ने कहा, ईद का दिन हमें इत्तेहाद और यकजहती का दर्स देता है। अपनी सफ़ों में इत्तेहाद करें और एक दूसरे को सहारा बने। शहबाज शरीफ ने कहा, पूरी कौम को दिल की गहराइयों से ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये दिन हमें खुशी, शुक्रगुजारी, अखुवत और हमदर्दी का दर्स देता है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों से खतरात लाहक हैं। मुत्तहिद होकर वतन अजीज़ के खिलाफ साजिशों को नाकाम बनाना है। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान की भी अहले इस्लाम को ईद की मुबारकबाद। वज़ीर रसिन मुराद अली शाह ने अपने पैगाम में कहा, ईद उल फितर यकजहती और मोहब्बत के जज्बे को फ़रोग़ देती है।
صدر آصف علی زرداری آبائی علاقے نواب شاہ میں عید الفطر منا رہے. بلال بھٹو زرداری لاڑکانہ میں عید کی خوشیاں منا رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف عید لاہور میں منا رہے ہیں. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ عید کا دن فیصل آباد میں گزار رہے ہیں. وفاقی وزیر احسن اقبال نارووال میں، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان عید قصور میں منا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سہون میں، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی عید الفطر لاہور میں منائیں گے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کی قوم کو عید الفطر کی مبارکباد. ISPR کا کہنا ہے عید الفطر اتحاد، ہمدردی اور شکر گزاری کا درس دیتا ہے. مسلح افواج کے لیے عید کا اصل مفہوم دفاع وطن کا مقدس فریضہ ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کی مسلمانوں کو عید کی مبارکباد. تنازعات اور جنگ سے متاثرہ مسلمانوں سے اظہار ہمدردی. خادم الحرمین شریفین شاہ سلمان کی بھی امت مسلمہ کو عید کی مبارکباد. کہا عید محبت، اخوت اور یکجہتی کا پیغام دیتی ہے. امت مسلمہ کے لیے خیر و برکت اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں. سعودی عرب ہمیشہ امت مسلمہ کی خدمت کے لیے کوشاں رہے گا. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی بھی عید پر مبارکباد. نیک خواہشات کا اظہار. پاکستان میں موجود جاپانی اور روسی سفیر کی بھی عید پر مبارکباد. آسٹریلوی ہائی کمشنر کی بھی مبارکباد. اہلیہ کے ساتھ چوڑیاں بھی خریدیں. میٹھی عید پر میٹھے کی طلب. مختلف شہروں پر بیکریز پر رش. کسی نے گلاب جامن خریدے تو کسی کو برفی پسند. تحفے، تحائف اور مہمانوں کی خاطر تواضع کے لیے مٹھائی کی خریداری جاری. کیک اور پیسٹری کھانے والوں کا بھی رش لگ گیا. گھروں میں سوئیاں اور میٹھے چاول بھی تیار کیے گئے. چاند رات پر بازاروں میں کھڑکی توڑ رش رہا. خواتین نے میک اپ کا سامان خریدا. کسی نے مہندی لگوائی تو کوئی جویلری کا سیٹ فائنل کرنے لگا. چوڑیوں کے سٹالز پر ایک سے بڑھ کر ایک ویرائٹی دستیاب رہی. رات بھر بازاروں کی گہما گہمی عروج پر رہی. وزیر اعظم شہباز شریف کا ازبک اور آذربائیجان کے صدور کو فون عید کی مبارکباد دی. گہر برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا عزم. آذربائیجان کے وزیر اقتصادیات اپریل کے پہلے ہفتے میں پاکستان کا دورہ کریں گے. پاکستان ازبکستان تعاون کو مزید مستحکم کرنے کے لیے قریبی رابطے میں رہنے کا عزم. وزیر اعظم کی ازبک صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت. وزیر اعظم کا ترک صدر رجب طیب اردوان، کویتی ولی عہد اور شاہ اردن کو بھی فون عید پر مبارکباد دی. رہنما نون لیگ خواجہ حسان نے ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف سے نے کہا معیشت کی بہترین اولین ترجیح ہے. پاکستان کو معاشی قوت بنائیں گے. ملک کو درپیش بدامنی کے چیلنجز آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے. آذربائیجان کی پاکستان کو $1 ارب کیش ڈپازٹ کی پیشکش. سکھر حیدرآباد موٹروے کی فنڈنگ کے لیے پاکستان کی درخواست کے جواب میں پیشکش کی گئی. وزیر اعظم نے اپنا حالیہ دورے میں فنڈز فراہمی کی درخواست کی تھی. نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے حکام کے مطابق آذربائیجان کی حکومت نے پاکستان کی درخواست کے جواب میں 2 آپشن تجویز کیے. ذرائع کے مطابق آذربائیجان کی پیشکش پر مختلف پاکستانی محکموں میں اتفاق رائے نہیں. قرض کے طریقہ کار پر مختلف رائے پائی جاتی ہیں. حکومتی وفد اور BNP میں ڈیڈ لاک برقرار. مستونگ لک پاس پر دھرنا چوتھے روز بھی جاری. سردار اختر بیگل نے عید لک پاس پر ہی منانے کا فیصلہ کیا. لک پاس ٹنل، کنڈمیسوری اور اکبر کے راستے کنٹینرز لگا کر بند کر دیے گئے. قومی شاہراہوں کی بندش سے 12 اضلاع کا کوئٹہ سے زمینی رابطہ منقطع. شاہراہوں کی بندش سے مسافروں کو آبائی علاقوں میں جانے میں مشکلات. بلوچستان میں امن کی بحالی کے لیے ٹھوس اقدامات کا فیصلہ. دہشت گردوں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کے آپریشنز کو مزید وسعت دینے پر اتفاق. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت اجلاس. فورسز کی استعداد کار کو مزید بہتر بنانے کے لیے اہم فیصلے کیے گئے. عید پر سیکیورٹی پلان، قومی شاہراہوں اور امن و امان کی مجموعی صورتحال کا جائزہ.
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ईद उल फितर पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात का हुक्म। बाजारों में विमेन पुलिस स्क्वाड के गश्त को बढ़ाने की हिदायत। बाजारों में खवातीन और बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाने का हुक्म। वज़ीर आला की हिदायत पर लाहौर के 65 तिजारती मराकज़ पर इजाफी नफरी तैनात। वज़ीर आज़म के मुशीर अनस सनाउल्लाह का कहना है काटलिंग में मस्बत और काबिल एतमाद इतलात पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ। इन्हीं लोगों की हलाकतें हुई जो दहशतगर्द थे। अगर दहशतगर्द बीवी बच्चों के साथ दहशतगर्दी की तैयारी करें तो हमला होगा। उधर पीटीआई रहनुमा सलमान अकरम राजा का कहना है पीटीआई के सूबाई वज़ीर डॉक्टर अमजद अली शाह ने कातलिंग वाक़े की दुरुस्त मालूमात दी। पीटीआई कोर कमेटियों को बैरिस्टर सैफ के बयान के कुछ हिस्सों पर मायूसी हुई। पीटीआई हमले की मसम्मत करती है। हमले में मासूम जानों का नुकसान हुआ। पाकिस्तानी वनडे स्क्वाड के हिमिल्सन में डेरे सेटन पार्क ग्राउंड में प्रैक्टिस। बैटर्स और बॉलर्स ने नेट प्रैक्टिस में हिस्सा लिया। खिलाड़ियों ने वार्म अप ड्रिल्स भी की। पाक न्यूजीलैंड दूसरा वनडे 2 अप्रैल को खेला जाएगा। ओपनिंग बैटर उस्मान खान इंजरी का शिकार। न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे वनडे से बाहर। कौमी क्रिकेटर्स की अहले वतन को ईद की मुबारकबाद, दुआओं की अपील। वनडे कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा अस्सलामु अलैकुम, ईद मुबारक। जारहाना बल्लेबाज फखर जमान बोले सबको ईद मुबारक, अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखें। नसीम शाह ने अपने पैगाम में कहा खुश रहो, हमारे लिए दुआ करो कि हम अच्छी कारकर्दगी दिखाएं। मैच जीतने पर आप भी खुश होंगे, हम भी खुश होंगे। और अलविदा प्यारा रमज़ान, शान रात मुबारक, पूरा महीना इबादत, मुस्तहिकीन की दिलजोई और मेहमान नवाजी। मेज़बान जवेरिया साउथ ने हर ट्रांसमिशन को यादगार बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ी। एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट की खुसूसी ट्रांसमिशन 1 रमज़ान को शुरू हुई जो चांद रात तक जारी रही। कई अहम शख्सियात ट्रांसमिशन का हिस्सा बनी तो इस मुकाबलों में ढेरों कीमती इनामात दिए गए।